अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपने फेरी टेल नावल की 9 एपिसोड स्टार्ट करने वाले हैं। अदन के पूछने पर हमीद बोला, मैं ज़रा सदफ़ी को देखूं। साथ ही हमीद कहता हुआ स्टडी रूम से बाहर निकला था। इससे 10 फुट की दूरी पर रहना, अदन बोला था और साथ ही इसकी निगाह फर्श पर गिरे बुक्स पर पड़ी जिसे सदफ़ी ने हाथ मार के गिराया था। इन बुक्स में से एक बुक से लिफाफा पैर झांक रहा था। ये लिफाफा कुछ वैसे ही था जिसमें आरिफ तकी को धमकी भरा खत मिला था। अदन ने झुककर लिफाफा उठाया था। अदन पुलिस पहुंच चुकी है। वो लिफाफा खोलकर देखना चाहता था कि हामिद की आवाज़ पर लिफाफा जेब में ठूंसता बैर की जाने बढ़ा था। ब्लैक ट्यूल अस्पताल जाना चाहता था। प्लान के मुताबिक मार्सिया से दो हाथ करने, मार्सिया को अपने पैर पकड़े गिड़गिड़ाते देखना चाहता था, मगर रास्ते में किसी की खटी खटी रोती आवाज़ इसके में मुसलसल बज रही थी। मासूम रोया रोया चेहरा इसे बेकरार किए जा रहा था और फिर अपने दिल के सामने हार मानते हुए इसने गाड़ी अपने फ्लैट की जानिब मोड़ दी। ए लड़की, कहाँ हो तुम? वो कमरे में दाखिल हुआ, पुकारा था मगर वो कमरे में नहीं थी। किचन की जानिब जाते थे इसे इसकी जोर जोर से हिचकी लेकर रोने की आवाज़ आ रही थी, जिसके सबब ब्लैक ट्यूल के कदमों में तेजी आई थी। किचन की हालत देखकर वो दंग हुआ था। किचन का कति बुरा हाल था। हर चीज़ बिखरी हुई, दर्जन भरे अंडे ट्रे समेत फ्रिज के करीब गिरकर टूटे नजर आए। चालू टोस्टर में से स्याह भाप और ब्रेड जलने की बू किचन में फैली हुई थी और इन सब के दरमियान दरसिला फर्श पर उंगली थामे बैठी धुआंधार रोने में मसरूफ थी। इसके करीब ही सब्जी कटने की छुरी गिरी पड़ी थी। क्या तुम ठीक हो? वो बेसाख्ता इसके सामने बैठता हुआ पूछा, जो अपनी कटी हुई उंगली थामे हुई थी और साथ ही उंगली से रसता खून देखकर खौफजदा सी रोई जा रही थी। खून फर्श पर गिर गिर कर जमा हो रहा था। ब्लैक ट्यूल के सवाल पर दरसिला आंसू से भरा सुर्ख चेहरा उठाती नफी में सर हिलाए थे। ब्लैक ट्यूल का दिल जैसे बेसाख्ता तड़प उठा। आई एम सॉरी, इसने बेसाख्ता कहते दरसिला को खुद से लगाया था और फिर अगली पल इसे बाजू पर उठाकर बेडरूम लाता हुआ बेड पर धीरे से बिठाया। प्लीज रोना नहीं, मैं अभी आया। झुका दरसिला के आंसू साफ करता है इसने जैसे दरसिला से गुजारिश की, मगर दरसिला इसकी बात माने बगैर बड़ी दिलजमी से बस तू रोती रही। क्या बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है? इसकी उंगली की ड्रेसिंग करता वो बस तू रोती हुई दरसिला से पूछा। नहीं तो फिर? वो सू करती रोनी सूरत बनाए हिचकियाँ लेती हुई बोली थी। कट कुछ खास नहीं था, हल्का सा कट था, मगर अब वो दरसिला को समझ चुका था। वो मुंह बुसोर कर कहती इतनी क्यूट और मासूम लगी कि वो अपने लबों पे आई मुस्कुराहट रोक न सका था। इसको मुस्कुराता देखकर दरसिला को वो मजीद बुरा लगा और इसे बुरी तरह रोना आया। अगर अभी इसकी फैमिली होती तो उसके एक आंसू भी गिराने नहीं देते थे। इसकी जख्म के लिए डॉक्टरों की पूरी फौज तलब कर लेते, मगर वो बुरा इंसान इसे तकलीफ में देखकर हंस रहा था। दरसिला इसे नाराजगी से देखती मजीद तेज और आवाज से रोने लगी। यूं तो तुम रोती हुई भी बहुत खूबसूरत लगती हो, मगर प्लीज अब रोना बंद करो, वरना मुझे खौफ आता है तुम बेहोश ना हो जाओ। वो इसके आंसू साफ करते नरमी से बोला, जिस पर दरसिला ने नाराजगी से मोहतरम सुर्ख होती पलके उठाकर इसे देखा था और ब्लैक ट्यूल को लगा जैसे वो एक मर्तबा फिर इन खूबसूरत आंखों के ट्रांस में क्या हो। बहुत ज्यादा रोने की वजह से इसकी आंखों की दरारें सुर्ख हो गई थी, जो मजीद कातिल लग रही थी। काश कि तुम मार्सिया की बहन न होती, उसकी सजी पलकों को नरमी से अंगूठे से सुलाता बोला, जिसकी सबब दरसिला ने आंखें बंद कर ली थी। वो सांस रोके इन नम आंखों की सैर में झगड़ा कह रहा था, मुझे अपने बाबा के पास जाना है। बंद आंखों के साथ हिचकी लेते वो बोली, बंद पलकों से भी आंसू रुखसार पर बह रहे थे और इन आंसू ने ब्लैक ट्यूल को साथ दिलाया कि वो आंसू से तकलीफ दे रहे थे। अगर तुम अपनी फैमिली के पास जाना चाहती हो तो रोना बंद करो, ब्लैक ट्यूल ने खुद को कहते पाया। सच्ची? वो पट से आंखें खोलती दरसिला के चेहरे और भीगी आंखों में जो चमक उभरी थी इसने इसे माबूद किया था। ब्लैक ट्यूल को लगा वो अपना सर इस बात में हिला रहा है। शुक्रिया ड्यूल जी, आप इतने बुरे भी नहीं हैं। अगली पल दरसिला जोश और खुशी से कहती घुटनों के बल उठकर इससे गले लगी थी और ब्लैक ट्यूल को लगा जैसे सही मैंने अब इसकी सांस रोकी हो। तुम्हारा तो मामला सेट हो जाएगा, मगर मैं कैसे रहूँगा? वो झटके से इसे सामने करते जरहाना अंदाज में पूछा। इसके अचानक रवैया बदलने पर दरसिला बेसाख्ता खौफजदा का क्या मतलब? दरसिला इसके मजबूत शिकंजे से अपनी कुन्नी छुड़ाने की कोशिश करती पूछी। मतलब? ब्लैक ट्यूल मजीद जरहाना त्यौहार के साथ इसकी दोनों कुनियों से पकड़ के बेड पर झटके से लेटाता इस पर झुका था। दरसिला खौफ से कांपती इसकी शिकंजे में फंसे अपने दोनों बाजू को देखने के बाद इसे देखा, जो उस पर झुका अजीब तपिश भरी आंखों से देख रहा था। तुम्हारे बिना मैं क्या करूँगा, कैसे रहूँगा? चलो जाने दो।
एक वादा करो, मुझे कभी नहीं भूलोगी। वो जो नासमझी सी देख रही थी, आखिर में फ़ौरन इस बात में सर हिला गई। मुझे तुम पर भरोसा नहीं है, चलो मैं ही कुछ ऐसे सामान पैदा मुहैया कर देता हूँ कि तुम मुझे कभी ना भूलो। दरसिला के नाफ़हम तसर्रुफ़ात को देखता, जलती आँखों से इसे देखता, वो दरसिला के माथे पर झुका था और दरसिला को अपने माथे पर 2 धकते अंगारों का एहसास हुआ था। इसका हलक खुश्क हुआ, हार्ट बीट तेज़ हुई, बेजान होते बदन से वो आंखें फाड़े से देख रही थी, जो अब मुस्कुराते इसकी आंखों में देख रहा था। वो फ़ौरन लड़ज़ाती हुई पलकें झुका गई थी। इससे पता चला है कि तुम इतनी भी बच्ची नहीं हो। एक मर्तबा फिर छुपकर ब्लैक ट्यूल ने इसके कान में सरगोशी की थी, जिसके सबब दरसिला ज़ोर से अपनी आंखें मैच गई थी। क्या हुआ, कुछ मिला? सतफी ने मार्सिया से पूछा। हाँ, वो सैली को लेकर अस्पताल आया था। क्या हुआ सैली को? सतफी ने तड़प कर पूछा। अदन के चेहरे पर भी साया लहराया था। वो अब ठीक है, मार्सिया फ़ौरन इन दोनों को देखकर बोली। तुम सच बोल रही हो ना? सतफी नम आंखों से बोली। हाँ सतफी, वो अब ठीक है, मार्सिया ने इसे तसल्ली दी। अब सवाल ये उठता है कि दरसिला को कैसे ढूंढे? अमीन ने फ़ौरन सवाल उठाया। वो सब इस वक्त होटल के कैंटीन में ही जमा थे। अब मुझे खुद बहुत गुस्सा आ रहा है। सतफी अदन पर एक अजीली निगाह डालती मार्सिया से बोली। इसलिए तुम सैली को ढूंढोगी? अदन इसे तंज़िया अंदाज में देखता कहा। मुझे चैलेंज मत करना मेजर अदन तकीब, सतफी बनकर बोली। सही कहा, चाहे कितनी ज़हीन होने का दिखावा करे, मगर लड़कियां तो आखिर लड़कियां ही हैं। सिन्फ नाजुक नस्फ़ अलक। फौजान लबों पर तल मुस्कुराहट सजाए बोला। अच्छा दिखाओ। हाँ, मर्सिया ने लबे पर मुस्कुराहट सजाए फौजान को देखती सतफी को देखा, जो तेज से अदन को देखती मर्सिया को देख रही थी। ओह गर्ल्स वर्सेस बॉय, हमीद जोश से चिल्लाता हुआ बोला। चलो मर्सिया, मेरा यहाँ दम घुट रहा है। सतफी खूनख्वार निगाहों से अदन को देखती चेयर घसीटती उठ खड़ी हुई थी। ऑल द बेस्ट अदन मुस्कुराहट लबों पर सजाए बोला। रहने दो अपना खुश्क ऑल द बेस्ट अपने पास। वो पैर पटक कर कहती पलट गई थी। मार्सिया भी उठकर सतफी के साथ चलती थी। तुम दोनों इन लड़कियों को कम मत समझना, कमाल की लड़कियां हैं। हमीद इन दोनों की गन गाता कह रहा था। अदन, हमें पुलिस स्टेशन चलना चाहिए, वहाँ हमें काफ़ी मदद मिल सकती है। फौजान हमीद को नागवारी से देखता बोला। ठीक है। अदन भी हमीद को गोरता उठ खड़ा हुआ था। लड़कियों, तुम दोनों को जितना ही है ताकि इन मर्दों की अकड़ तोड़ सको। हमीद जले बने अंदाज में दोनों के पीछे बड़बड़ाता हुआ चल रहा था। समझता क्या है खुद को तीस मार खान? खुद मेजर है तो क्या मैं कोई चंचन हूँ? इसने सतफी यूसुफ को चैलेंज किया है। सतफी शदीद गुस्से में मुसलसल बड़बड़ाई जा रही थी। गुस्सा था कि कम ही हो ही नहीं रहा था। हाँ ना, तो हम बता देंगे कि हम भी किसी से कम नहीं। मार्सिया सतफी का गुस्सा ठंडा करने की कोशिश कर रही थी, जो 1 दर्जन चॉकलेट आइसक्रीम खाकर भी कम नहीं हुई थी। वो दोनों वापस होटल आए थे। मार्सिया के मखसूस टेबल के गिर्द इन्हें वो तीनों नजर नहीं आए। होटल के असूल में से था जो इस होटल में क़याम करता। कैंटीन में इसके नाम की एक मखसूस टेबल इस वक्त तक के लिए रिज़र्व रहती जब तक कस्टमर इस होटल में ठहरा रहता था, और मार्सिया तकी के टेबल पर इस वक्त कोई था जिसकी पुश इंटरेस्ट स्टोर की जानिब थी, मगर फिर भी मार्सिया इसे पहचान गई थी। सतफी, वो यहाँ है। मार्सिया की सर्द आवाज़ पर सतफी ने चौंक कर इसे देखा। कौन? मोहम्मद खान। मार्सिया की आंखों में शोले भड़क उठे थे। मैं इसे जान से मार दूंगी। नहीं, हमें पहले सैली को उससे लेना है, फिर तो मैं भी इसके सर पर जूता मार मार कर गंजा करना चाहती हूँ। सतफी मार्सिया को रोकती बोली। हमें तहम्मुल से काम लेना होगा, मेरे पास एक प्लान है, सतफी ने कहा, जिस पर गुस्सा कंट्रोल करती मार्सिया सर हिला गई थी। तुम इसे उगलवाने की कोशिश करो, दरसिला का है, हम एक दूसरे फ़ोन से कांटेक्ट करेंगे, मैं सब सुनती रहूंगी और फिर मैं दरसिला को इंशाल्लाह रिसीव कर लूंगी। नाइस प्लान सतफी, मार्सिया सर हिलाकर मुस्कुरा कर कहती। इसकी जानेब बढ़ी थी और सतफी आगे बढ़कर इस टेबल पर जा बैठी जिस पर इसकी रेजोनेशन थी। वो यहाँ से इन दोनों को देख सकती थी और सेल फोन के जरिए सुन भी सकती थी। क्या कर रहे हो यहाँ? मेरी बहन कहाँ है? मार्सिया शदीद ज़ब्त की इंतहा पर थी। तुम्हारा तहम्मुल काबिल तारीफ है मार्सिया तकी, ब्लैक ड्यूल ने सर उठाकर इसे देखकर कहा था, वरना मुझे लगा तुम मुझे देखती ही मेरा गला दबोच दोगी। मेरी बहन कहाँ है? मार्सिया इसके सामने वाली चेयर पर बैठी सर लहजे में पूछा। फ्राइडनिक्स लैंडिंग के 9th फ्लोर के अपार्टमेंट में। मार्सिया सुनती तेजी से चेयर ढकेलती उठकर उठी थी। अगर तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो तुम्हारी बहन मर जाएगी। इसकी सर्द आवाज़ पर मार्सिया के कदम रुके थे। मार्सिया को सतफी तेजी से होटल से बाहर निकलते दिखी। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि वह अपने मकसद में इतनी जल्दी कामयाब हो गए थे। अलबत्ता अब मार्सिया को ब्लैक ड्यूल के सामने लाचार होने का नाटक करना था।
मेरा एक आदमी वहाँ गन लिए मौजूद है, इधर तुम हटी और इधर मेरे इशारे पर इसने तुम्हारी बहन को मार देना है। ब्लैक ट्यूट के सर लेजे में कहने पर मार्सिया चेहरे पर बेबसी तारे किए वापस अपनी कुर्सी पर आ बैठी। तुम परेशान मत होना, मैं इस आदमी को संभालूंगी, सचफी इसके कान में मौजूद हैंड फ्री में कह रही थी। तुम्हें क्या चाहिए, तुम ऐसे क्यों कर रहे हो, मार्सिया ने बेबसी से पूछा। तुम्हारी यही बेबसी देखने के लिए, तुम्हें अपने कदमों में भीख मांगता गिड़गिड़ाता देखने के लिए, वो नहायत नफरत से कह रहा था। इस नफरत की वजह मार्सिया के चेहरे को बखूर देखती पूछा। क्या तुम जानती नहीं हो वो तुम थी जिसकी वजह से मेरी फैमिली तबाह हुई, तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। ब्लैक ट्यूट शोला भरी निगाह नजरों से देखकर भड़क कर कह रहा था। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ इस न्यूज़ को कास्ट किया जो तुम्हारे बाबा से मुतल्लिक थी। अच्छा किया, तुम मुझसे यूं ही मिली थी। इस दिन आधी रात में यूं ही इत्तेफाक से टकराई थी, मेरे घर भी यूं ही चली गई थी। वो शोलों में गिरा पूछ रहा था और मर्सिया की जुबान इस मर्तबा गंग हुई थी। नहीं है ना तुम्हारे पास, इसका जवाब कैसे होगा, क्योंकि इन सब के पीछे तुम थी। क्यों किया मार्सिया तक की तुमने मेरी फैमिली के साथ ऐसा? मैंने कुछ नहीं किया, वो सब मेरा काम था। मार्सिया इसकी नफरत से जलती आंखों में देख कर बोली। मार्सिया मैं ब्लेडिंग के लिफ्ट में हूँ, कुछ देर और बातों में उलझाए रखो। सतवी को घबराई सी आवाज इसके कानों में गूंजी। लोगों का घर बर्बाद करना, इन्हें मारने पर मजबूर करना तुम्हारा काम है? ब्लैक ट्यूल ने थकते लहजे में पूछा। मुझे अफसोस है मोहम्मद, मगर तुम्हारे पेरेंट्स की डेथ की वजह मैं नहीं हूँ, और मुझे तुमसे कोई सफाई नहीं चाहिए मार्सिया तक की। मैं बस तुमसे इंतकाम लेना चाहता हूँ। जिस तरह तुमने मुझसे सब कुछ छीना, इसी तरह मैं भी तुमसे सब छीन लूँगा। मार्सिया, मैं फ्लैट में कैसे घुसूं, ये तो लॉक है। सतफी की परेशान और घबराई आवाज पर मार्सिया भी परेशान हुई। उसने ब्लैक टूल को देखा जो बदस्तूरी से नफरत से देखे कुछ कह जा रहा था, जिसे अब वो सुन नहीं रही थी। लॉक ऑन द डोर, मार्सिया ने कहा था। क्या मतलब? ब्लैक टूल बोलता हुआ रुका और हैरान की से इसे देखा। मेरा मतलब है, तुमने कहा था मैंने तुम्हारे दिल के दरवाजे पर दस्तक दिया था, इसका क्या? मर्सिया फौरन बात को कवर करती बोली, और साथ ही धड़कते दिल से दूसरी जानिब सतफी को मुसलसल दरवाजा बजाते हुए भी सुन रही थी। वो दरवाजा ही नहीं, पूरा दिल तुमने तोड़ डाला। मर्सिया तकी एक जख्मी तासुर उभरा था ब्लैक टील की आंखों में, जिसने मर्सिया को कैद किया। खाला जानी, तारसिला की हैरान परेशान खुशी से भरपूर आवाज मर्सिया के कान में आई, और मर्सिया के अंदर जैसे इत्मीनान की एक लहर दौड़ी थी। तो मुझे एक्सप्लेनेशन भी नहीं करने दे रहे हो, सारा इल्ज़ाम मुझ पर डाल रहे हो। यकीन करो मुझे इस पर अफसोस है, मगर मैंने कुछ गलत नहीं किया। मगर तुम किसी ऐसे को चाहते हो जिसे ब्लेम कर सको, हकीकत जाने बगैर सारा इल्ज़ाम डाल सको। मैं तुम्हें एक मैच्योर इंसान समझती थी, मगर तुम निकले वही किसी पिटे मर्दों जैसे, जो खुद को बरी इल्ज़ाम किरदार देकर सारा इल्ज़ाम दूसरों पर ढोते हैं। और तुमने ये गलत सोचा है मोहम्मद के मर्सिया तक की तुम्हारे सामने गिड़गिड़ आएगी। तुमने बहुत गलत किया मेरी बहन को दरमियान में घसीट कर। तुम्हें मेरी बहन तक नहीं पहुंचना था। अब तुम मेरी कैर से कोई नहीं बचा सकता। मार्सिया कुर्सी से उठती टेबल पर दोनों हाथ टिकाए इसकी जानिब हल्का सा झुके कह रही थी। इसकी आंखों से शोले शरारे निकल रहे थे। तुम्हारी बहन अब भी? ब्लैक ट्यूल हैरत से बदली हुई खौफनाक मार्सिया को देखकर कहना चाहता था कि वो बात काट सही। नहीं है तुम्हारे कब्जे में, वो अब आजाद है। अच्छा? ब्लैक ट्यूल को लगा जैसे इसका दिल खाली हुआ हो, मगर अगली पल वो सर छटक गया। वेल डन, तुम हमेशा मेरी सोच से बढ़कर निकलती हो। ब्लैक टेल्स के मुकाबले खड़ा होता हुआ बोला। ऐसा लग रहा है जैसे ये सब कुछ तुमने पहले से प्लान किया हुआ है। मार्सिया इसे मशकूक निगाहों से देखती बोली। पूरा तो नहीं, मगर तुम्हारी बहन को मुझे तुम्हें लुटाना ही था, मगर थोड़े अलग अंदाज में, तुम्हें तड़पा कर गिड़गिड़ा कर। मगर खैर, मुझे अभी और भी मौके मिलेंगे, वो इत्मीनान से कहता पलट गया। मोहम्मद खान रुको, मार्सिया ने जोर से कहा, मगर वो बिना रुके आगे बढ़ता ही गया। पब्लिक प्लेस पर वो कोई तमाशा नहीं कर सकती थी। तो मैं देख लूंगी, सर झटक कर कहती वो कमरे की जानिब बढ़ी थी जहाँ सतफी तारसिला को ले गई थी। इन दोनों के साथ रोने और हंसने की आवाज़ें और बातें करने की आवाज़ें मर्सिया कान में सुन रही थी, जिस पर इसका दिल भर आया और आंखें नम हुई थी। वहाँ इन लड़कियों ने तो कमाल कर दिया। इससे साफ पता चलता है अकड़ दिखाने वाले हमेशा मुंह के बल गिरते हैं। हमीद काफ़ी उछल रहा था कि तारसिला मिलकी और इसे मार्सिया और सतफी ने ढूंढा था, मगर गर्ल्स जीत गई थी और बॉयज हार गए। आजकल यूं भी लड़के निकम्मे होते जा रहे हैं। कहते कहते हमीद की निगाह जैसी अदन और फौजान पर पड़ी, जो उसे खा जाने वाली नजरों से खो रहे थे। वो फौरन उठ खड़ा हुआ। मैं पैकिंग करने जा रहा हूँ, अब यहाँ रुकने का कोई जवाब नहीं है। अब होम स्वीट होम जाने का वक्त आ गया है। हमीद खुशी खुशी वहाँ से चल दिया। मुझे सैली से मिलना है। जब मैं इससे मिलने गया तो वो रेस्ट कर रही थी। अदन फौजान के
کندھے پہ ہاتھ مارتا اٹھ گیا تھا، جس پر فوزان مسکرا کر سہلا گیا۔ چلو میں بھی مرثیہ تقی سے مل لوں۔ فوزان ناگواری اور نفرت سے بڑبڑاتا مرثیہ کے کمرے کی جانب بڑھا۔ بیل بجانے پر دروازہ کھولتی مرثیہ نے ایک لمحے کے لیے اسے حیرت سے دیکھا، اگلی پل وہ دروازے سے ہٹتی کمرے کے اندر بڑھی تھی۔ کمرے میں داخل ہو کر فوزان نے دیکھا وہ سوٹ کیس بند کر کے فرش پہ رکھ رہی تھی۔ اب جب تمہاری بہن کا مسئلہ حل ہو گیا تو میں چاہتا ہوں کہ جلد سے جلد تمہاری رخصتی ہو جائے۔ وٹ نان سینس! فوزان کے تحکم بھرے لہجے میں کہنے پر مرثیہ مختصر انداز ہنسی تھی۔ میں ابھی اس کے لیے تیار نہیں ہوں، مرثیہ لاپرواہی سے کہتی لگیج گھسیٹ کر دروازے کے قریب لاتی بولی، جیسے اس نے فوزان کی بات کو ہوا میں اڑایا ہو، جس پر فوزان کا غصہ اگلی پل ناک پر چمکا تھا۔ ساتھ ہی اس کی نگاہ مرثیہ کے لباس پر گئی جو معمول کی طرح جینس اور شرٹ میں ملوث تھی، اسٹائلر مفلر کی ماندے گلے میں چھو رہا تھا۔ مانتا ہوں تم میں شرم و حیا نام کی کوئی چیز نہیں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں جیسے چاہے لباس پہنوں، مجھ میں شرم حیا ہو یا نہ ہو، اس میں انٹرفیئر کرنے والے تم کون ہوتے ہو؟ اب کی مرتبہ مرثیہ کو اس پر شدید غصہ آیا تھا۔ وہ اسے اگنور کیے جا رہی تھی تو وہ مزید سر پر چڑھ رہا تھا۔ اگر تم بھول گئی ہو تو میں بتا دیتا ہوں، بدقسمتی سے تم جیسی بگڑی امیر زادی کا شور ہوں۔ تم جیسی بگڑی لڑکی کو سدھارنا مجھے آتا ہے، اگر تم سدھرو گی نہیں تو مجھے سختی کرنی ہوگی۔ وہ مرثیہ کو دیوار سے سختی سے لگائے ایک ایک لفظ چباتا ہوا ٹھنڈے ٹھار لہجے میں کہہ رہا تھا۔ اس کا ایسا لہجہ بڑے بڑے مجرموں کو کانپنے پر مجبور کر دیتا، مگر وہ مرثیہ تھی مغرور گھمنڈی جس نے آج تک دبنا سیکھا ہی نہیں تھا، اگرچہ اسے دبانا والا اس کا نام ہو ندار شور ہی کیوں نہ۔ مسٹر ASP، تمہیں پہلے خود کو سدھارنا چاہیے، پھر میری فکر کرنا۔ مرثیہ اگلی ہی لمحے اپنا گھٹنا اس کے پیٹ پہ دے ماری تھی۔ وہ درد سے دورہ ہوا تھا جس کے سبب اس کی ڈھیلی ہوتی گرفتار سے مرثیہ نکلی تھی۔ وہ پیٹ پہ ہاتھ رکھے درد کو دانت پہ دانت جمائے برداشت کرتا بے یقینی سے مرثیہ کو دیکھ رہا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کوئی لڑکی اپنے شوہر پر ہاتھ بھی اٹھائے گی، وہ بھی اس جیسے شوہر پر۔ سامنے لڑکی نے ہاتھ کا بھی استعمال نہیں کیا تھا بلکہ اپنے گھٹنے کا کیا تھا۔ میرا نام مرثیہ ہے، بدلے کا دوسرا نام مرثیہ ہے، تم جیسا کرو گے ویسا بھگتو گے۔ اچھے سے پیش آؤ گے تو میں اس سے زیادہ اچھائی سے پیش آؤں گی، اور برائی سے پیش آنے کی کوشش کرو گے تو میں اس سے زیادہ برے طریقے سے پیش آؤں گی۔ تم ابتدا کرو گے تو میں انتہا کروں گی۔ یہ بھول جانا ہے SP صاحب، مجھے تم اپنے کنٹرول کر سکتے ہو۔ ایک ایک لفظ کو طنزیہ انداز میں ادا کرتی وہ جانے کے لیے مڑی تھی، کچھ قدم چل کر وہ رکی۔ اور ہاں، ایک بات تو طے ہے، ہم ساتھ میں کبھی نہیں رہ سکتے۔ ڈیوورس پیپر تیار کروا لو، میں چاچو اور صدفی کو منا لوں گی۔ کہتی ہوئی ڈور کھول لگیج گھسیٹتی وہ باہر نکلی تھی۔ وہ شعلہ گلتی نگاہوں سے دروازے کو دیکھ رہا تھا۔ صحیح کہا، ہم ساتھ نہیں رہ سکتے، اور ڈیوورس بھی تمہیں ضرور دوں گا، مگر ابھی نہیں، تمہاری یہ ساری اکڑ توڑنے کے بعد۔ بہت غلط کیا مرثیہ ڈیئر، مجھ سے پنگا لے کر۔ دروازے کو نفرت سے دیکھتا ہوا بڑبڑایا تھا، وہ جو میرے غم میں شریک تھے، جنہیں میرا غم بھی عزیز تھا۔ میں جو خوش ہوا تو پتہ چلا وہ میری خوشی کے خلاف تھے۔ ان کی معصومیت واپس لوٹنے پر ایک نیا طوفان ان کے منتظر تھا۔ یہ کون سا طریقہ ہے جوان لڑکیوں کا گھر سے ہفتہ غائب رہنے کا؟ وہ تینوں جیسی معصومیت میں داخل ہوئی۔ صوبیہ بڑی ماں کی چنگھاڑتی ہوئی آواز انہیں خوش آمدید کیا۔ انہوں نے دیکھا ان کے سارے رشتہ دار وہاں مجتمع کھڑے انہیں ناگوار نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ سیلی گڑیا، تم اپنے کمرے میں جا کر آرام کرو، صدفی نے درسلا سے کہا۔ جی خالہ جانی۔ درسلا پریشانی سے ان سب کو دیکھتی وہاں سے گئی تھی۔ درسلا کے اغوا کے متعلق کوئی کچھ نہیں جانتا تھا۔ یوں تو درسلا اپنے پردے کی وجہ سے زیادہ لوگوں کی نظروں میں نہیں آتی تھی، اور پھر جو قریب کے لوگ تھے، انہیں عدن نے کہا تھا کہ درسلا کو عارض سکی کے غم کی وجہ سے دور کسی رشتہ دار کے یہاں بھیج دی ہے اور شادی کو اس وقت کے لیے کینسل کر دیا ہے۔ یوں درسلا کے متعلق کوئی کچھ جانتا نہیں تھا۔ آپ کو کیا پرابلم ہے بڑی ماں؟ شنا لگیج کمرے میں لے جاؤ، مرثیہ بیزاری سے صوبیہ کو سوالیہ انداز میں جواب دیتی شنا سے مخاطب ہوئی۔ مرثیہ تقی کا مشہور بیزاری لئیے جملہ جو سامنے والے کو بتاتا کہ سوال کی طرح اس کی بھی کوئی اہمیت نہیں ہے، جو مخاطب کو جلتے توے پر بٹھا جاتا تھا۔ ابھی بھی صوبیہ سن کر بری طرح جل اٹھی۔ وہ کچھ کہتی اس سے پہلے بڑے ابا کہہ اٹھے، پرابلم کیوں نہیں ہوگی؟ تم لڑکیوں کی ایسی بری حرکتوں کی وجہ سے ہماری نیک شریف بچیاں بگڑ رہی ہیں۔ اس طرح بنا محرم کے بغیر راتیں گزارنا اچھی لڑکیوں کا شیوا نہیں ہے۔ بڑے ابا انہیں ناگواری سے دیکھتے کہہ رہے تھے، یہ بغیر محرم کے نہیں تھی، ان کے ساتھ ان کے محرم بھی تھا۔ عدن سپٹ سنجیدہ انداز میں انہیں جواب دیتا ان کے پیچھے آ کھڑا ہوا تھا۔ صدفی کو عدن کس طرح کہنے پر اس پر بڑا پیار آیا تھا۔
اس کی ساری ناراضگی اور رانچ ہوئی آنکھوں ہی آنکھوں میں اس کی بلائی لیتی اس نے ایاز تقی کو دیکھا جو کچھ کہہ رہے تھے۔ عدن تم ان سب میں بڑے ہو، سمجھدار ہو، تمہیں خود بھی سمجھنا چاہیے اور انہیں بھی سمجھانا چاہیے کہ اب اس طرح گھر کو عارض بھائی کے جانے کے بعد ایک سربراہ کی ضرورت ہے۔ کیا آپ نہیں جانتے کہ معصومیہ کی سربراہ کون ہے؟ اگر نہیں جانتے تو بتا دو کہ وہ عدن تقی ہے۔ مرثیہ ان سب کو دیکھتی مضبوطی سے بولی، عدن ابھی چھوٹا ہے، جب اس سے بڑے یہاں موجود ہیں تو اس کی سربراہی کون مانے گا؟ صوبیہ بڑی معصومیہ انداز میں بولی، صحیح کہا، تمہاری بڑی ماں نے اس گھر کا سربراہ اب سے میں ہوں۔ عارض تقی ریاض تقی اطمینان سے بولے، کون مانے گا آپ کی سربراہی؟ مرثیہ نے دو ریاض تقی کے آنکھوں میں دیکھتے پوچھا۔ میں بڑا ہوں، اصولاً تو یہی ہونا چاہیے نا بیٹا۔ ریاض تقی نے فوراً لہجہ بدل کر شفقت سے کہا، اصول یہی کہتی ہے جو ملک میں ہے وہ سربراہ ہے، اور اس ملک میں اور درسلا ہے، سو ہم طے کریں گے کہ سربراہ کون ہوگا۔ ہمارے کرج کا آپ لوگوں میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا، ہمارے لیے ہمارے چاچو ہی کافی ہیں، اور رہی آپ لوگوں کی بات تو جو چاہیں وہ کریں۔ آپ کی مرتبہ مرثیہ نے 2 ٹکے سخت اور مضبوط لہجے میں سچ کی کرواٹ ان کے کان میں انڈیلی تھی، جسے سن کر وہ سبھی تلملا اٹھے۔ عارض نے کبھی ہم سے اس طرح بات نہیں کی جس طرح تم بات کر رہی ہو، اگر وہ تمہارا باپ تھا تو میرا شوہر کبھی بھائی تھا۔ بڑی ماں تلملائی ہوئی بولی، صوبیہ مرثیہ صحیح کہہ رہی ہے، یہ ان کا گھر ہے تو اصول بھی انہی کے ہوں گے۔ ریاض تقی اب کی مرتبہ لہجے میں دکھ سمائے بولے، اگر آپ لوگوں کا نام ندا ڈرامہ ہو گیا تو اب ہم جائیں؟ مرثیہ اکتا کر بولی، ارے کتنی کمال کی بات ہے، آج سبھی ساتھ ہیں۔ اچھا ہے مرثیہ بیٹا، میں تمہیں کتنی گالیں کی مگر تمہارا نمبر بن جا رہا تھا۔ تبھی عارض تقی کے وکیل اعجاز احمد معصومیہ میں داخل ہوتے بولے، ان کی آمد نے ایاز تقی اور ریاض تقی اور ان کی فیملی کے اندر کھلبلی مچا دی۔ سوری انکل، بیٹری ڈاؤن تھی تو سیل فون آف تھا، اور سب خیریت؟ مرثیہ نے مسکراتے ہوئے پوچھا اور عدن کو دیکھا۔ اسپیٹس آیا، سب دیکھ رہے تھے، ساتھ ہی اس نے صدفی کو دیکھا جو اسے دیکھ کر لاامنی سے کندھے اچکا گئی تھی۔ میں یہاں عارض تقی کی وصیت بتانے آئی ہوں، بزنس کا معاملہ کچھ گڑبڑ چل رہا ہے، اگر بر وقت انہیں سنبھالا نہ گیا تو تباہ ہو جائے گا۔ اعجاز احمد صوفے پہ بیٹھتے بولے، مگر کیوں؟ کمپنی تو بڑے ابا ایاز چاچو اور بشار بھائی ہینڈل کر رہے ہیں نا؟ مرثیہ نے پریشانی سے پوچھتے ایاز تقی ریاض تقی کو دیکھا، بالکل ہم اچھے سے سنبھال رہے ہیں، اور پھر ان بچوں کی عمر تو ابھی گھومنے پھرنے کی ہے، بزنس سنبھالنے کی تھوڑی نہ ہے۔ ریاض تقی نے فوراً کہا، جس پر صدفی نے مشکوک نظروں سے انہیں دیکھا جنہوں نے ابھی ایک ہنگامہ سے گھومنے پھرنے کے اوپر سے کیا تھا، میرا کام عارض تقی صاحب کی وصیت بتانا ہے، سو میں بتا رہا ہوں۔ اعجاز احمد افسوس بھری نظروں سے مرثیہ کو دیکھنے کے بعد ان سبھی کو دیکھتے ہوئے یہ کہہ رہے تھے، بے شک معصومیہ دونوں بہنوں کے نام ہے، البتہ عدن اور صدفی کے لیے انہوں نے ایک منشن بنوایا ہوا ہے جو وہ تم دونوں کی شادی کی گفٹ کے طور پر عنقریب دینا چاہتی تھی، کیونکہ اس پر کام شروع تھا۔ بائی چانس؟ صدفی نے برائے لہجے میں کہتے منہ پر ہاتھ رکھا، اس کی آنکھیں پھیکی تھی، عدن کی آنکھوں میں دکھ بھرے تاثرات صاف نظر آ رہے تھے۔ امپورٹنٹ وصیت کمپنی کے اوپر سے ہے، کمپنی کے 60% شیئر عارض تقی صاحب کی فیملی کے پاس اور 40% ہیں، 60% میں سے 5% ریاض تقی اور عارض تقی کی ہیں، اور 10% درسلا، عدن تقی، مرثیہ تقی اور صدفی یوسف کی ہیں۔ مرثیہ تقی فرسٹ نیوز چینل اب آپ کا ہے، کیا مطلب؟ مرثیہ بے ساختہ چونکی، عارض تقی صاحب نے آپ کی رخصتی کے تحفے کے لیے اسے خرید کر آپ کے نام کر دیا تھا، ساری جائیداد اور بینک بیلنس سے اپنی بیٹیوں، بھائی اور سالی کے لیے دنیا خریدی اور اپنے تقی بھائیوں کو صرف 5% کا لالی پاپ تھما دیا۔ بڑی ماں نے بے ساختہ جل کر ولولہ کیا، ان سبھی کے چہرے بگڑے اور جلے بھنے نظر آ رہے تھے۔ یہ عارض تقی صاحب کی جائیداد تھی اور ان کی وصیت۔ اعجاز احمد کھڑے ہوتے ہوئے بولے، اور ہاں، سب سے اہم وصیت کہ کمپنی کا CEO عارض تقی نے اب اعجاز احمد دلچسپی سے ان سبھی کے تناؤ بھرے چہرے دیکھے رکے تھے، اور ساتھ ہی انہوں نے صدفی کو دیکھا جو اس تناؤ اور لعن سے لاپرواہ ایاز تقی اور ریاض تقی کو کھا جانے والی نگاہوں سے کھو رہی تھی، جسے دیکھ کے لگتا تھا کہ یقیناً وہ اپنے دل میں بنا روکے انہیں سنائی جا رہی ہے۔ وہ مسکرائے۔ اعجاز احمد عارض تقی کو صدمے میں جاتا دیکھ کر اطمینان ایوری ڈے نیو ٹیچ کمپنی کی نئی CEO صدفی یوسف ہیں۔ اعجاز احمد ریاض تقی اور ریاض تقی کو صدمے میں جاتے دیکھ کر اطمینان سے کہہ رہے تھے، وٹ؟ صدفی کو بڑے زور کا جھٹکا لگا تھا، اس نے بے یقینی سے سب پہ نظر ڈالی، جن میں سے کچھ کے چہرے پہ صدمہ، غصہ، ناراضگی، حسد، جلن نظر آ رہی تھی، تو مرثیہ کے چہرے پر خوشی کے تاثرات تھے، البتہ عدن کے اسپیٹ چہرے سے کچھ بھی جاننا ممکن نہیں تھا۔
اس کے احساسات کیا تھے اور ہمارا حصہ اس کا کیا؟ ہم نے جو اس کمپنی میں اپنے دن رات کی محنت دی، کمپنی عثمان کی بلندی تک پہنچایا، محنت ہم نے کی پھل کوئی اور کھائے؟ آرے تک کی شدید غضب ناک ہو کر کہہ رہے تھے، کون سے حصہ، کون سی محنت؟ اب کی مرتبہ عدن نے آگے بڑھ کر سپیٹ انداز میں پوچھا، کس حصے کی بات کر رہے ہیں آپ؟ وہ حصہ جو آپ نے ڈبو دیا، جس پر میرا بھی برابری کا حق تھا۔ یہ سب خالص عارض بھائی جان کی محنت کا وسیلہ ہے، جس میں آپ کا 1 روپے کا بھی حصہ نہیں ہے، نہ ہی محنت۔ پھر بھی بھائی جان نے آپ کو کمپنی کا 5% حصہ دار بنایا، اور آپ جانتے ہیں اس 1% کی قیمت کتنی ہے، جتنی آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ آپ کے نکمے بیٹوں کو اپنی کمپنی میں جاب دی اور رہنے کے لیے اپنا گھر دیا۔ اب اور کیا چاہیے آپ سب کو؟ عدن نہایت ہی چپتے لہجے میں کہہ رہا تھا، جس پر ان سبھی کے منہ پر تالے پڑے تھے۔ مگر یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے، خالد نے کمپنی کی بھاگ توڑ ایک غیر نہ سمجھ امچور لڑکی کے ہاتھ میں تھما دی، جو کمپنی کو ڈبو تو سکتی ہے مگر مزید اٹھا نہیں سکتی۔ کیا سوچ کر ایسا کیا خالد نے؟ ریاض تقی صدفی کو زہریلی نگاہوں سے دیکھتے، اپنا غصہ ضبط کرتے عدن سے نرمی سے بولے، تم ابھی چھوٹی ہو صدفی ان سب کے لیے، اور پھر ابھی تو تمہاری رخصتی ہوئی ہے۔ اپنی زندگی کے مزے لو، ان سب جمیلوں میں مت پڑو۔ پیپر پر دستخط کر کے ایس ای او ریاض بھائی جان کو بنا دو، یہ کافی تجربے کار ہیں، اور جب تم تھوڑی سمجھدار ہو جاؤ گی تو ایس ای او بن جانا۔ ایس ای او ریاض تقی نے لہجے میں مٹھاس سمائے تکبر سے کہا، جنہیں صدفی نے ہونک پن سے دیکھا، اسے قطعی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے اور کیا کہے۔ اب اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہوگا، جیسی وصیت میں ہے سب کچھ ویسے ہی ہوگا۔ کمپنی کا ایس ای او صدفی ہی رہے گی۔ صدفی اور مرثیہ اپنے کمرے میں جاؤ۔ عدن حتمی انداز میں بات ختم کرتا صدفی اور مرثیہ سے کہتا، خود بھی سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا تھا۔ صدفی یوسف، ایس ای او بننا مبارک ہو، کمپنی آپ کو کل جوائن کرنی ہے۔ اعجاز احمد صدفی کو مسکرا کر کہتے بیر کی جانب بڑھ گئے تھے۔ چلیں صدفی۔ ہونک نظر آتی صدفی کو مرثیہ ہاتھ پکڑ کر کھینچتی سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی تھی۔ معصومیہ کی نیچے بسے باسیوں نے انہیں زہریلی نگاہوں سے دیکھا۔ ایک مرثیہ اور درسلا کے والد ہیں جنہوں نے ساری دنیا ان کے نام کر دی، اور ایک ہمارے والد ہیں جنہوں نے سب کچھ چھین کر ہمارے سر قرض میں ڈال دیا۔ اعجاز نہایت تلخی اور کرواٹ پڑے لہجے میں ریاض تقی اور عارض تقی کو دیکھتا بولا تھا، مجھے قطعی شرم آتی ہے، آپ کو میرے والد ہیں۔ اعجاز تلخی سے ریاض تقی سے کہتا وہاں سے گیا تھا۔ بھائی صاحب، بشار نے تو کہا تھا سب ٹھیک ہو جائے گا، کمپنی کے میجر شیئر ہمارے نام ہو جائے گا، مگر یہ کیا ہوا؟ کہاں ہے بشار؟ ریاض تقی بڑے انداز میں کہہ رہے تھے، وہ ملک سے باہر گیا ہے کمپنی کے کام کے سلسلے میں، کل تک وہ آ جائے گا، مجھے یقین ہے وہ سب سنبھال لے گا۔ ریاض تقی پریشانی سے اپنی پیشانی مسلتے بولے اور ساتھ ہی ریاض تقی کو تسلی دی، اب کیا سنبھالے گا بشار؟ جب سب کچھ عارض طے کر گیا، وہ بستور بڑے انداز میں کہتے وہاں سے تن فن کرتے کہتے، میں کیسے سنبھالوں گی اتنی بڑی کمپنی کو؟ نو وے۔ ریاض اور ریاض بھائی صحیح کہہ رہے تھے۔ صدفی بیڈ پہ چٹ لیتی چھت کو دیکھتے بے یقینی اور صدمے سے کہہ رہی تھی، کیا صحیح کہہ رہے تھے؟ مرثیہ جو کاغذ پہ بیٹھی چڑھ کر پوچھا، وہ اور بابا نے جو فیصلہ کیا پھر کیا وہ غلط ہے؟ مرثیہ ناراضگی سے بولی، کیا ہوا؟ آپ ہی کس معاملے میں بات کہہ رہی ہیں آپ دونوں؟ درسلا حیرانگی سے دونوں کی تصرا دیکھتے پوچھا۔ بابا صدفی کو کمپنی کا ایس ای او بنا گیا اور صدفی کو اپنی قابلیت پر شک ہے، مرثیہ روانی میں کہہ گئی تھی، اور بابا؟ اور وہ کہاں ہیں؟ اپنے کمرے میں بھی نظر نہیں آ رہے، کیا آفس میں ہے؟ درسلا کے سوال پر ان دونوں کی سانسیں تھمی تھی، بھاری ہوتے دل و دماغ کے ساتھ صدفی اور مرثیہ نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ بابا صدفی کو کمپنی کا سی ای او بنا گئے اور صدفی کو اپنی قابلیت پر شک ہے۔ درسلا وہ تمہارے ہونے کے بعد بھائی جان مزید بیمار ہو گئے تھے، اور صدفی اٹک کر بامشکل خود کو رونے سے روکے ہوئے کہہ رہی تھی، پھر کیا ہوا؟ درسلا نے خوف سے دھڑکتے دل سے پوچھا، اس کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے تھے۔ کچھ نہیں، بس ڈاکٹر نے کہا بابا کو کسی ایسی جگہ بھیجنا ہوگا جہاں وہ ریلیکس، ہر ٹینشن سے آزاد رہے، تو ہم نے انہیں ہل اسٹیشن پر کچھ دنوں کے لیے بھیج دیا۔ مرثیہ نے اطمینان سے کہا، البتہ اس کی آنکھیں قطعی مطمئن نہیں تھیں۔ صدفی نے حیرت اور صدمے سے مرثیہ کو دیکھا تھا، اچھا یہ تو اچھی بات ہے کہ بابا ٹھیک ہیں، درسلا نے ناسمجھی سی کہہ رہی تھی، البتہ اس کا خوف سے دھڑکتا دل مطمئن ہوا، مجھے بابا کی بہت یاد آ رہی ہے، کیا میں ان سے ٹیلی فون پر بات کر سکتی ہوں؟ درسلا کی آنسو بھری آنکھیں دیکھ کر مرثیہ نے تڑپ کر اسے گلے لگایا، میں بھی مس کر رہی ہوں سیلی، مگر وہ جہاں کہیں ہیں وہاں کوئی نیٹ ورک ٹاور نہیں ہے، اس لیے وہاں ٹیلی فون کا استعمال نہیں ہوتا، اس لیے ہم ان سے بات نہیں کر سکتے۔ مرثیہ کہتی اپنی آنسوؤں کو روک نہیں پائی، کوئی بات نہیں آپی، ہمارے لیے یہی کافی ہے کہ ہمارا بابا ٹھیک ہے۔ درسلا مرثیہ کو روکتا محسوس کر بے قراری سے بولی، جس پر مرثیہ سختی سے بھیج گئی اور بھیگی پلکیں اٹھا کر سامنے کھڑی صدفی کو
جو خود بھی رو رہی تھی اور نفی میں حصہ لہرا رہی تھی، جیسے کہہ رہی ہو مرثیہ تم نے یہ صحیح نہیں کیا، مگر وہ بھی کیا کرتی جبکہ جانتی تھی کہ اس کی معصوم بہن کمزور دل کی ہے۔ اسے پچھلے دنوں کا کارڈک اور ایرسٹ کا اٹیک آیا تھا۔ وہ درسیلا کو بابا کے متعلق سے بتا کر رسک نہیں لے سکتی تھی، وہ مزید کسی اپنے کو کھونے کی ہمت قطعی نہیں رکھتی تھی۔ اس نے طے کیا تھا صحیح وقت آنے پر وہ درسیلا کو سلیقے سے سب بتا دے گی۔